प्रिंसिपल रोज छुट्टी के वक्त कुछ लड़कियों को रोक लेता। मैं उनसे वजह पूछती तो कहती सर को टैक्स अदा करके आए हैं। मुझको कुछ समझ ना आई। एक रोज सोचा कि मैं भी प्रिंसिपल को थोड़ा टैक्स अदा कर देती हूँ, शायद मेरे भी नंबर अच्छे आ जाएं। सर से टाइम लेकर उनके घर चली गई। लेकिन वो रात मेरी जिंदगी की। कॉलेज जाने से पहले मैंने बहुत से लोगों से सुना था कि मेल टीचर से बच कर रहना। मैं हैरान होती थी और कहती थी कि भाई टीचर तो टीचर ही है, अब चाहे वो मर्द हो या औरत। मेरी इस बात पर सब मुझे पागल समझते और कहते कि जब तुम्हारे साथ कुछ होगा तब तुम्हें अकल आएगी। लेकिन मैं सोचकर बात झटक देती कि इंसान का अपना किरदार ठीक होना चाहिए। जब तक लड़की खुद किसी को इजाजत ना दे कोई उसे कुछ कह नहीं सकता। पर मेरी ये खाम ख्याली कॉलेज जाने के बाद ही खत्म हो गई। मैं जब कॉलेज गई तो मुझे एक ही नाम सुनने को मिला, सर इब्रार। सर इब्रार, जाने कौन थे ये सर इब्रार। मैंने उन्हें अभी तक नहीं देखा था। हर दूसरी लड़की का वो पसंदीदा शख्स था। कोई उसकी जहानत का कायल था तो कोई उसकी शख्सियत का। मैं तो अभी तक उसे देखा ही नहीं था। जब मैंने कॉलेज ज्वाइन किया तो सर इब्रार छुट्टियों पर चले गए। लड़कियां रोज उन्हें याद करती। मेरी दोस्त अक्सर कहती कि जब से सर इब्रार छुट्टी पर गए हैं लेक्चर का मजा ही नहीं आता। भाई ऐसा है सर इब्रार, मैं जो पूरे कॉलेज में उनका नाम गूंजता है। मैं उकता कर बोली। मेरी बात पर मेरी दोस्त मुस्कुरा दी और कहा कि जब तुम देखोगी उन्हें तो खुद ही समझ जाओगी। दरअसल मैं कॉलेज में 1 महीना लेट आई थी। मैं कोर्स में सबसे पीछे थी। मुझे अपना पिछला कोर्स कवर करना था, इसीलिए मैं दिन रात पढ़ाई में लगी रहती थी। लेकिन मैं लाइब्रेरी में जाती या कैफे में, हर जगह सर इब्रार का जिक्र हो रहा था। कुछ लड़कियां कहती कि उनकी शादी हो गई होगी, कोई कहती कि काम के सिलसिले में कहीं गए होंगे, लेकिन किसी को भी हकीकत मालूम नहीं थी। सर इब्रार का नाम सुन सुनकर मुझे भी तजस्सुस होने लगा था और मैं लाशऊरी तौर पर उनके वापस आने का इंतजार करने लगी थी। एक दिन मैं कॉलेज से लेट हो गई और मेरा टेस्ट भी था। मैं घबराई हुई कॉलेज पहुंची और उजलत में अपनी क्लास की तरफ जा रही थी जब मैंने किसी की आवाज़ सुनी। रुकने का टाइम नहीं था, लेकिन मैंने कॉरिडोर में लड़कियों के मुंह से सुना कि सर इब्रार आ गए हैं। मैं रुक गई और दाएं जानिब देखा तो एक शख्स लॉन में खड़ा माली को डांट रहा था। वो पौधों की देखभाल नहीं कर रहा था। पानी न मिलने की वजह से काफ़ी पौधे मुरझा गए थे। सॉरी सर, आइंदा नहीं होगा, मैं अब से ख्याल रखूंगा। माली सर झुकाए माफ़ी मांग रहा था। उस शख्स की मेरी जानिब पुश्त थी। 4 दिन कॉलेज न आओ तो सब बिगड़ जाता है। अब जाओ यहाँ से, मुझे आइंदा शिकायत का मौका न मिले। वो गुस्से से बोला तो माली ने वहां से भागने में ही आफियत जानी। उसकी पुश्त मेरी जानिब थी। जाने क्यों मेरा दिल कह रहा था कि वो शख्स ही सर इब्रार था। उसकी मेरी जानिब पुश्त थी और मैं धड़कते दिल के साथ उसके पलटने का इंतजार करने लगी। बिलाखिर उसने पलट कर देखा। वो 35 से 40 साल का एक खूबरू शख्सियत का मालिक शख्स था। ड्रेस पैंट में मलबूस वो हर चीज का जायजा ले रहा था। पहली ही नजर में मैं जान गई कि वो खड़ूस था। क्लास में आई तो टेस्ट शुरू हो चुका था। मुझे हैरत हुई और गुस्सा भी आया कि आज मैं लेट क्या हुई। मैडम ने भी जल्दी से टेस्ट ले लिया और फिर मैंने जैसे तैसे करके टेस्ट दिया। 2 सवाल रह गए थे। मेरा मूड बुरी तरह से खराब हो चुका था। टेस्ट के बाद मैंने अपनी दोस्त से कहा कि आज ही मैडम ने जल्दी टेस्ट लेना था क्या। इस पर वो बोली कि कॉलेज का प्रिंसिपल वापस आ गया है, अब तो हर काम वक्त पर होगा। प्रिंसिपल? प्रिंसिपल कौन? मैंने हैरानी से पूछा। इस पर दोस्त ने बताया कि सर इब्रार इस कॉलेज के प्रिंसिपल हैं। मुझे काफ़ी हैरानी हुई। फिर मैंने पूछा कि सर की अच्छी खासी उम्र हो चुकी है, उन्होंने शादी क्यों नहीं की। ये तो कोई भी नहीं जानता, मेरी दोस्त ने जवाब दिया। और फिर ब्रेक के बाद मेरे साथ जो हुआ वो मैं कभी नहीं भूल पाई। ब्रेक के फौरन बाद सर इब्रार हमारी क्लास में आ गए। उनके हाथ में हमारे टेस्ट थे। वो एक एक लड़कियां नाम बुलाकर उसे टेस्ट दे रहे थे। जिनके नंबर अच्छे थे उन्हें शाबाश दे रहे थे और बाकियों की बेइज्जती कर रहे थे। मैं तो थर थर कांपने लगी। मेरे 2 सवाल रह गए थे और फिर सर ने मेरा नाम पुकारा। मेरी तो जैसे टांगों से जान ही निकल गई। मैं डरती डरती खड़ी हो गई। सर की नज़र जैसे ही मुझ पर पड़ी वो साकित रह गए। उन्होंने अपना चश्मा उतार कर मुझे देखा और देखते रह गए। क्लास में खामोशी छा गई और फिर जब उन्हें एहसास हुआ तो गुस्से से बोले, ये सब क्या है, इतने कम नंबर, आप यहाँ पढ़ने आती हैं या फिर टाइम पास करने। उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी और बहुत बेइज्जती की। मुझे अब वो जहर लग रहे थे। लड़कियां जितनी उनकी दीवानी थी मुझे वो इतने ही बुरे लगने लगे थे। मैंने जब कहा कि लेट हो गई तो इस बात पर मजीद बेइज्जती हुई। मुझे रोना भी आ रहा था। खैर छुट्टी के वक्त मुझे घर से भाई लेने आता था। वो लेट हो गया और मैंने कुछ ऐसा देखा जिसने मुझे हैरान कर दिया। मैंने हमारी क्लास की एक लड़की को सर इब्रार के साथ जाते देखा। पूरा कॉलेज खाली हो चुका था। लड़की ने दुपट्टे से अपना मुंह छुपाने की कोशिश की, लेकिन मैं उसे पहचान गई। वो सर के साथ कॉलेज के पिछले हिस्से की जानिब चली गई थी। अच्छा, तो ये असलियत है सर इब्रार की।
میں نے نخوت سے سوچا۔ مجھے اب سر ابرار سے نفرت ہو رہی تھی۔ اگلے دن میں اس لڑکی کے پاس گئی اور اسے پوچھا کہ کل تم سر ابرار کے ساتھ کہاں گئی تھی؟ میری بات سن کر اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ وہ گھبرا گئی اور پھر جلدی سے بولی کہ کام تھا، اسی لیے گئی تھی۔ وہ فٹافٹ وہاں سے بھاگ گئی۔ میں سب سمجھ چکی تھی، بھلا شخص کو مفت میں لڑکیاں مل رہی ہوں تو اسے شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ اب سر ابرار جب بھی کلاس میں آتے مجھے نظر انداز کرتے، کبھی چھوٹی چھوٹی باتوں پر ڈانٹتے۔ اگلا ٹیسٹ ہوا تو میرے نمبر بلا وجہ کاٹے گئے اور اس لڑکی کے نمبر سب سے زیادہ تھے جو اس دن سر کے ساتھ گئی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ نمبر لینے کے لیے لڑکیاں کیا کچھ کرتی ہیں۔ مجھے اب سر ابرار سے شدید نفرت تھی اور ان لڑکیوں سے بھی جو ان کے آگے پیچھے پھرا کرتی تھیں۔ اب مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ لوگ کیوں کہتے تھے کہ میل ٹیچر سے بچ کر رہنا چاہیے۔ ایسے لوگوں نے تعلیمی اداروں کو بھی بدنام کر دیا ہے۔ سب کے سامنے شرافت کا لبادہ اوڑھے رکھنے والا انسان حقیقت میں کیسا تھا، یہ کوئی مجھ سے پوچھتا۔ ایک دن پھر سے میں لیٹ ہو گئی۔ میں نے اپنی کلاس کی ایک اور لڑکی کو سر کے آفس سے نکلتے دیکھا۔ وہ سر کی گاڑی میں بیٹھ کر چلی گئی۔ میں نے توبہ استغفار کیا کہ کیسا زمانہ آ گیا ہے، لڑکیوں کو ذرا بھی اپنی عزت کی پرواہ نہیں ہے۔ مجھے دلی افسوس ہوا تھا۔ سر ابرار کے بارے میں جتنا میں نے سنا میرے ذہن میں ان کا ایک اچھا خاکہ بن گیا تھا، پر اب وہ خاکہ بری طرح سے مٹ گیا۔ اب مجھے بس سر ابرار سے نفرت تھی اور باقی لڑکیوں سے بھی، اور یہ نفرت مزید بڑھ گئی جب اگلے دن میں مارکیٹ گئی اور وہاں میں نے اپنی دوست کو سر ابرار کے ساتھ مال میں شاپنگ کرتے دیکھا۔ کم از کم میں نے اپنی دوست کو ایسا نہیں سمجھا تھا۔ وہ دونوں یوں ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے جیسے کہ بڑے پرانے دوست ہوں۔ میں اندر چھن سے کچھ ٹوٹا میرے اندر۔ میری دوست کی نظر مجھ پر پڑ چکی تھی۔ وہ ایک پل کو تو ساکت رہ گئی، پھر میری جانب بڑھی اور آ کر گلے سے لگ گئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو نازنین؟ وہ حیرانی سے پوچھ رہی تھی۔ جو تم کر رہی ہو وہ میں کرنے نہیں آئی، میں نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا۔ میری نظریں سر ابرار پر جمی تھیں جو مجھ سے نظریں چرائے کھڑے تھے۔ میری بات سن کر میری دوست کا رنگ فاق ہوا۔ ارے ایسی کوئی بات نہیں ہے، دراصل میں یہاں ٹیکس پے کرنے آئی تھی، اچانک سر مل گئے تو وہ بتا رہی تھی، لیکن میں نے اس کی بات کاٹی اور کہا کہ میں نے تم سے کوئی صفائی نہیں مانگی۔ میں ان دونوں کو وہیں چھوڑ کر واپس پلٹ آئی۔ اگلے 2 دن میں کالج نہ جا سکی۔ میری طبیعت کافی خراب ہو گئی تھی، تیز بخار اور بلڈ پریشر ہائی تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سر ابرار کی اصلیت کیسے سب کے سامنے لاؤں اور لڑکیوں کو کیسے سمجھاؤں کہ وہ غلط کام کر رہی ہیں۔ لڑکیاں تو اپنی مرضی سے ان کے ساتھ جاتی ہیں۔ سوچ سوچ کر میرا دماغ خراب ہو چکا تھا۔ میں اگلے دن کالج گئی تو فرسٹ سیمسٹر کے پیپرز شروع ہو چکے تھے۔ مجھے اپنی پڑھائی پر توجہ دینی تھی لیکن میں دے نہیں پا رہی تھی۔ میرا ذہن کہیں الجھا ہوا تھا۔ دراصل اپنی دوست پر میرا جو بھرم تھا وہ ٹوٹ چکا تھا، اور جب یقین ٹوٹتا ہے تو انسان خود بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور میں بھی ٹوٹ گئی تھی۔ میں نے اپنی دوست سے بات چیت بند کر دی تھی، بلکہ میں نے دوستی ہی ختم کر دی تھی۔ میں اسے مکمل نظر انداز کرتی تھی۔ اس نے بہت بار مجھے سمجھانے کی کوشش کی لیکن میں نے اس کی بات ہی نہیں سنی۔ آج کل میں سر ابرار کو بھی مکمل طور پر نظر انداز کر رہی تھی۔ جیسے تیسے کر کے میں نے پیپرز دیے اور جب رزلٹ آیا تو میں شاک رہ گئی۔ میری دوست کی پہلی پوزیشن تھی اور میری دوسری، حالانکہ مڈ ٹرم میں پہلے نمبر پر میں تھی۔ رزلٹ جیسے ہی اناؤنس ہوا میرے تو جسم میں جیسے آگ لگ گئی۔ میں جانتی تھی کہ میری دوست کو پہلی پوزیشن کیوں دی گئی ہے۔ میرا دماغ پوری طرح سے گھوم چکا تھا۔ میں بنا کچھ سوچے سمجھے سر ابرار کے آفس پہنچ گئی۔ وہ مجھے اپنے آفس میں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ کیا ہوا نازنین، سب ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ ایسے کون سا ٹیکس لیتے ہیں آپ لڑکیوں سے جو بدلے میں انہیں اچھے مارکس دیتے ہیں؟ میں نے غصے اور بدتمیزی کی تمام حدیں پار کرتے ہوئے پوچھا۔ میری بات سر کی بھویں سکڑ گئی۔ کیا مطلب؟ وہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے۔ میرے سامنے ڈرامہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کی اصلیت اچھے سے جانتی ہوں۔ شرافت کا لبادہ اوڑھے پھرتے ہیں آپ اور لڑکیوں کا استعمال کرتے ہیں۔ ابھی میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر پڑا۔ وہ کھا جانے والی نظروں سے مجھے گھور رہے تھے۔ میں واپس آ گئی اور ایک کلاس روم میں چھپ گئی۔ آج تو مجھے سر کا پردہ فاش کرنا ہی تھا۔ میرے دوست سر کے آفس میں تھے۔ جیسے ہی سب چلے گئے وہ دونوں کالج کی بلڈنگ کے پچھلے حصے میں چلے گئے۔ میں بھی پیچھے پیچھے گئی۔ سامنے ایک گھر بنا تھا، کوارٹر ٹائپ، دروازہ کھلا تھا۔ وہ اندر جا چکے تھے۔ میں بھی سوچے سمجھے بنا اندر داخل ہوئی، پر جیسے ہی میں اندر گئی تو دھک سے رہ گئی۔ سامنے میری دوست کھڑی تھی اور پھر مجھے دروازہ بند ہونے کی آواز آئی۔ پلٹ کر دیکھا تو سر ابرار نے دروازہ بند کر دیا۔ میرا دل ڈوب گیا۔ بہت شوق ہے نا تمہیں اصلیت جاننے کا؟ آؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں۔ سر میرا ہاتھ پکڑے ایک کمرے میں لے آئے۔ میں اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن کمرے کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اندر ایک پاگل بوڑھی عورت تھی جو ایک گڑیا کو گود میں لیے پیار کر رہی تھی اور اسے اپنی بیٹی سمجھ رہی تھی۔ پھر وہ مجھے کھینچتے دوسرے کمرے میں لے آئے۔ سامنے بستر پر ایک اور بوڑھی عورت تھی۔ ابرار تم آ گئے؟ وہ بیمار تھی اور بیٹھ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن جیسے ہی مجھ پر نظر پڑی تو حیران رہ گئی۔
नाइमा, मेरी बच्ची, वो मुझे देखते ही बोली। फिर वो मुझे अपने कमरे में ले गए। वहाँ एक लड़की की तस्वीर थी। उस लड़की की शक्ल हैरत अंगेज तौर पर मुझसे मिलती थी। ये नाइमा है, मर चुकी है, मेरी मंगेतर, मेरी मोहब्बत। वो जो पागल औरत है उसकी माँ है, अपनी बेटी को खोकर पागल हो चुकी है। और दूसरी माँ है जो बीमार है। जो लड़कियां मुझे अपना भाई समझती हैं वो यहाँ आ जाती हैं। अम्मी का दिल बहल जाता है, अच्छा खाना बना देती हैं। और जो लड़की बाहर खड़ी है, यानी तुम्हारी दोस्त, वो मेरे मोहतरम उस्ताद की बेटी है। अपनी गोद में खिलाया है मैंने उसे। ये सुनते ही मेरा सर झुक गया। मैं नाइमा से इतनी मोहब्बत करता था कि उसके जाने के बाद किसी का नहीं हो पाया। फिर तुमको देखा तो दिल धड़का। फिर इतनी कमजोर लड़की से मैं मोहब्बत नहीं कर सकता। मैं हैरानी से उसे देख रही थी। मेरी आंखों में पानी आ गया। रह रहकर खुद पर गुस्सा आ रहा था। नफरत ने मुझे अंधा कर दिया था। मैं इसलिए नज़रअंदाज करता था तुम्हें कि तुम मुझे नाइमा की याद दिलाती थी। तुम्हारी मेरी उम्र में इतना फ़र्क है कि तुम कभी मुझे न मिल पाती, और आप मुझे चाहिए भी नहीं हो। और उस दिन मैं रोते हुए वापस आ गई। फिर मैंने सबसे माफ़ी मांगी, ख़ास तौर पर सर इब्रार से। वो मुझे अच्छे लगने लगे थे। और फिर कॉलेज ख़त्म होते ही मैंने अपने घर वालों को मनाया और उससे शादी कर ली। आज हम दोनों एक साथ हैं और बहुत खुश हैं। उम्र से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जोड़े तो अल्लाह बनाता है।